الرحمن الرحيم। मेरे बारहवें मौला तेरी अज़मत की कसम, जिस तरह है मुझे अल्लाह के होने का यकीन, इस तरह है तेरी गैबत। या मोहम्मद इब्न अली बाक़िर इल्म बाद नबी, अस्सलामु अलैका या जाफ़र इब्न मुहम्मद, अस्सादिक़ अल-वाअद अल-अमीन, अस्सलामु अलैका या मूसा इब्न जाफ़र अत-ताहिर, अस्सलामु अलैका या अली इब्न मूसा ar-रिज़ा अल-मुर्तज़ा, अस्सलामु अलैका या मुहम्मद इब्न अली अत-तक़ी, अस्सलामु अलैका या अली इब्न मुहम्मद अन-नक़ी अन-नासिह अल-अमीन, अस्सलामु अलैका या हसन इब्न अली, अस्सलामु अला अल-वसी मिन बअदह, अल्लाहुम्मा सल्लि अला नूरिका व सिराजिका व वली वलिय्यिक व वसी वसीयिका व हुज्जतिका अला खल्क़िक, अस्सलामु अलैका या बिन्त रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या बिन्त फ़ातिमता व खदीजा, अस्सलामु अलैका या बिन्त अमीरिल मुमिनीन, अस्सलामु अलैका या बिन्त अल-हसन वल हुसैन, अस्सलामु अलैका या बिन्त वलीइल्लाह, अस्सलामु अलैका या उख्त वलीइल्लाह, अस्सलामु अलैका या अम्मत वलीइल्लाह, अस्सलामु अलैका या बिन्त मूसा इब्न जाफ़र रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका अर्रफ़ल्लाहु बैनना व बैनकुम फिल जन्नह व हशरना फी ज़ुमरतिकुम व औरदना हौद नबिय्यिकुम व सक़ाना बिकास जद्दिकुम मिन यदि अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाहि अलैकुम, अस्अलुल्लाह अन युरियना फीकुम अस्सुरूर वल फराज व अन यजमअना व इय्याकुम फी ज़ुमरति जद्दिकुम मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अन ला यसलुबना मारिफतकुम, इन्नहु वलियुन क़दीर, अतक़र्रबु इलल्लाहि बिहुब्बिकुम वल बराअति मिन आदाइकुम व तस्लीमी इलल्लाहि रादियन बि गैर मुनकिर वला मुस्तकबिर व अला यकीन मा अता बिहि मुहम्मद व बिहि राद, नतलबु बिज़ालिका वजहका या सय्यदी, अल्लाहुम्मा वरिज़ाका वद्दारल आखिरा, या फ़ातिमा तुशफ़िई ली फिल जन्नह, फ़इन्न लकी इंदल्लाहि शानन मिनश्शान, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अन तख्तिम ली बिस्सआदा, वला तस्लुम मिन्नी मा नाफ़ी, वला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, अल्लाहुम्मा इस्तजिब लना व तक़ब्बलहु बिकरमिक व इज़्ज़तिका व बिरहमतिक व आफ़ियतिका, व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि अजमईन व सल्लम तस्लीमन या अरहमर राहिमीन। ज़ल्फ़े दमख़ने गाड़े वाड़े ताली दी अखबारा, दमख़याली अखबारा, मोर दड़न दा इलाहा इल्लल्लाह, मोर दड़न दा ला इलाहा इल्लल्लाह, दमख़ने गाड़े वाड़े ताली दी अखबारा, दमख़याली अखबारा, मोर दड़न दा मोर दड़न दा मेरेशा पूरा इंतजार करेंगे ना, करेंगे। Aisha
Sari uçat, sari bana barka. Başlıyor da patron nasıl kendini boş tutuyor. Tafalım arasında vuruyor. Evet, batışanla konuşuyor. Allah korusun kadar. Sabarak. Direkt yani başarılı sert bir koruma. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से तालमेल थे आज इस दुनिया में नहीं रहे उनका भाई बड़ी दूर से इस्तकबाल जनाजे के लिए तशरीफ लाया और तमाम उलमाए किराम कराम तशरीफ लाए कितने खुशकिस्मत है सैयद कि शाह मोहम्मद शहर करीम अहले बैत और बहिश्त मासूमा में दफन हो रहे हैं। कानून शिराजी साहब नमाज जनाजा पढ़ाएंगे और उसके बाद जिक्र मसाइब होगा, सबको सैयद का दीदार कराया जाएगा और इंशाअल्लाह कता इल्मा में दफन। Allahu Akbar. Wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil haqqi basyiran wa nadhira baina yaday as-sa'ah. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إنا هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلى إليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سورة المباركة الفاتحة مع الصلوات. तलड़शी अकबारा सबन कवि अकबारा अब इंशाअल्लाह ज़िक्र नसीहत होगी, यहाँ नसाइब होगा।
को भी गाल खाया जाएगा। खातिर को बताइए हमें प्रोग्राम किया जाएगा। मखने गाडे वाडे ताली दी अखबारा दमख्याली अखबारा मोर दड़न दाशा मोर दड़न दाशा दरना बाजार तो कमजा खोली शालू ना जोया अखबारा Kembali do ucap. काश के चायोवानी माजिन दाली दलवे प्यारे अखबारा सवकम थामलाए सरगे यखीदी अखबारा दमख्याली अखबारा डांगा दुनिया डांगा दुनिया ज़ल्फ़े मखने गाडे वाडे ताली दी अखबारा दमख्याली अखबारा मोर दड़न दाशा मोर दड़न दाशा गीता खाना यमज़ात शाहिद शवे जोया के अरमानों ना पाती दी अखबारा दता खादी अखबारा मोर दड़न दाशा मोर दड़न दाशा ज़ल्फ़े मखने गाडे वाडे ताली दी अखबारा दमख्याली अखबारा मोर दड़न दाशा من سرى برياتكم ومظلوم حسينا आई खुदाया चौबीस मुसाफिर जी कमर कीगी ये अज़ल का दान के बीमार खाना खया दीगी ये खुदाया चौबीस मुसाफिर जी कमर कीगी अज़ल का दान के बीमार खाना खया दीगी يخبر بردي ورياور برا نشي يا مسافر ما تخدا خدا سيكيگي آي خبر بردي درجنا بانتظاري يخبر بردي يخبر بردي درجنا بانتظاري मुसाफिर मुसाफिर मार गिरफ्तिया करन विकतना जैसे बांधी आयो का शारी
बब्रदी वातर के खुदाया चौक ममाशा ये मुसाफिर मर्द जाना नहीं आई या खुल सारी बलखार लगा अरमानो की दुनिया में रावदी फरियाद वक़्वा मज़लूमा हुसैन बेवफाई दुनिया का नमक विश्वना वलमनो दना रावी जाना देशवे पत्सोरे जशवद दे रुवाला वलो दुनिया नन मगाड़ी के तस्वीर का माल की श्वे गुल खजान शी बियाद गुल शीदा दस्तूर दे दुनिया मरखोड़ली जवानी खाउर के सारे श्वे चना पाते श्वल कशकोर चना कुरना दुनिया चना पाते ना विनामी गो तीसरे श्रे ऐ गुस्तानो अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अज़ादारो कदरमनो उलमाओ तुलाब किराम वलमनो दोस्तानो इज़्ज़तमनो जुमेवरी ज़दे द्वे जुमले देवो मुसाफिर तुलाबा हवाले सरास कहो तो अहल इल्म योई आसमान मलाइके द्रो वक्त की जड़ीगी। रिवायात मुताबिक आसमान परिश्ते हम जोड़ी कुदरो वक्त की यही चयो अग वक्त जोड़ी सकला दीनी तालिबुल इल्म इल्म पसेवत हेवी सफर के वो तमार ग्रोशी अज़ादारो मरहूम मौलाना आदिल हुसैन
عالم دینی طالب العلم سفر په سیوت هو نن دغه جنازه د متوسمانس کې یخی دی داسې سوچ وکړو دا څومره بختوار دی چې دې جنازې کې دومره تعداد سره علما طلبا موجود دي اگر چې آخري وخت کې به ورته ډېر فکر سوچ راغلی وي چې کاش مور مو موجوده وه مسافرانو توصیه مسافرانو ته شرم نشته هسپتال کې یوه طرف ته مې سترګې غړولې وي بل طرف ته خدایه کوم طرف نه به ما ته نور راشي ای کاش زه به دا وایم سندي وخت کې بچیان یا خبر کړي وای که ورته تار رسېدلی خو رسېدلی به وای اخري وخت کې وړه وړه بچي لیدلي وه الله اکبر جنازه یې سپتال نه راووتله نن یې جنازه په هیڅ د معصومه کې ایښې ده مرحوم آغا دل حسین خدای در باندې رحم وکړه مسافر یې مور و پلار ته موجود نه و هی کاش څه کله ژړي علي اکبر جنازه یې خیمو ته راوړه نه پوهېږم یا یې چې ټولې بیبیانې د ژړي علي اکبر جنازې ته راغللې وړه بیبیه راغله ګریوان یې وچړوه الله اکبر پادشاه امام حسین دی ای قدرمنې کور ته ما عزتمنې ګورې ما قدرمنې ګورې د ژړي علي اکبر مور د څنګې نه برېښي جار شم یا یې څه قدرمنه بیبي روانه شوله کوم ځای ته راغله چې کونجي کې بیبي ام لیلا ناسته دی ورته یایي ده ورته بیبي ورته ژړي علي اکبر مورې د ژړي علي اکبر جنازه ده راغلې دی جنازې ته یې ویلې نه راځي ورته یایي هغه به څنګه مور وي چې د ژړي زوی جنازه یې راشي وا بیبي خپونه شاړه یم سترګې مو کار نه کوي وا دوستانو یایي ته سپین سارې مور جنازې ته یې راوستله زه کله علي اکبر جنازې باندې ودرېدله یایي څه یې وکړه ډېره کلکه وژړېده وا دوستانو ای کاش نن دا وایه د حسین جنازه